अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर अली एक नई अपडेट के साथ हाजिर हूं। नाज़रीन, सीमा हैदर का केस सबके सामने है ओपन। ये दो मुल्कों के में दरमियान में ये मामला है और जिसमें गुलाम हैदर के बच्चों को लेकर गैर कानूनी तौर पर इंडिया में दाखिल हुई और इसी तरह मुसलसल वो अपने झूठ पे झूठ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमेशा ही गंद बोलती है, बकवास करती रहती है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे लगाती रही है। अभी कभी कहती है मैं माँ बनने वाली हूँ, कभी कहती है जी मैं यहाँ पर बड़ी खुश हूँ, अपने बच्चों के साथ खुश हूँ, मैंने बच्चों को एडमिशन करा दिया है स्कूल में। ये तमाम मैं अपडेट आपके साथ में शेयर करता रहता हूँ हर वक्त। अलहमदिल्ला जिस तरह भी मुझे टाइम मिलता है, दोस्तों से बात होती है, मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। नाज़रीन, अभी एक रिसेंटली बहुत अहम ज़बरदस्त और करंटली हमारे पास स्टेटमेंट आई है। तो वहाँ के एक वकील हैं जनाब सूर्या वर्मा साहब, उन्होंने एक एफ़आईआर दर्ज कर दी है और सुप्रीम कोर्ट में, वहाँ के कोर्ट में इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही एक उसने अपना केस रख दिया है, जिसमें ये लिखा गया है कि ये गुलाम हैदर के बच्चे हैं और पाकिस्तानी बच्चे हैं, गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर आई है और ये तमाम उसने ये चीज़ें उसमें रखी हुई हैं और इसमें गुलाम हैदर के पक्ष में यानी उसके हक़ में ये बातें की हैं उसने। ये तमाम तर बातें सबके सामने ज़ाहिर कर रहा है वो। और इसी तरह वो कहता है अगर अगर वहाँ पे सीमा हैदर अगर अदालत में जाती है तो कानून के सामने हाज़िर होती है, तो वो जब अदालत वहाँ से पूछेगी उससे कि भाई ये अनलीगल तरीके से कैसे इंटर हो गई, तो वो उसको गिरफ़्तार कर ले जाएगा। साथ लप्पू को, झिंगूर को, सचिन सीमा सचिन के झंगूर कहते हैं, वो उसको भी गिरफ़्तार कर लिया जाए क्योंकि वो उसका सहूलकार बना और गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान से वो वहाँ पर पहुँची। ये तमाम तर बातें उसके सामने हैं। AP सिंह इसीलिए चाह रहा है कि गुलाम हैदर वहाँ इंडिया में दाखिल ना हो, किसी तरह से गुलाम हैदर यहाँ उसको भूल जाए और अपने बच्चों को भूल जाए। लेकिन नाज़रीन, ये तमाम तर बातें गुलाम हैदर कभी भी नहीं भूलेगा, अपने 4 बच्चों को नहीं भूलेगा। इस औरत को भूल सकता है लेकिन अपने 4 बच्चों को नहीं भूलेगा। वो बार बार हुकूमत, दोनों तरफ की हुकूमतों से अपील कर रहा है कि मुझे किसी तरह से मेरे बच्चे मुझे मिल जाएँ। अभी सूर्य वर्मा ने ये भी बताया साथ कि अगर वो बच्चों के साथ बात करवाने का हमने अदालत में फर्दर यानी केस लगा दिया है कि वो हमसे यानी मीडिया से बात की जाए, इस वकील सूर्य वर्मा से बात कराई जाए और अपने वालिद साहब से, उसके गुलाम हैदर से बात कराई जाए ताकि वो अपने बाप को देख सकें और उसे प्यार कर सकें। क्योंकि जब सवाल साफ़ी ने किया उससे, तो कहने लगा जी कि बच्चों को तो वो अपने मर्ज़ी से सीमा हैदर दिला रही है बयानात। तो नाज़रीन, ये तो ज़ाहिर है जब वहाँ पर गए गए हैं बच्चे, तो अब सचिन को ही अपना वालिद साहब कहते हैं क्योंकि वो तो उनको पढ़ी लिखी बातें की जाती हैं इसमें, क्योंकि वो दोनों ही गिरफ़्तार हो जाएंगे। साथ AP सिंह भी इसका मज़ा चखेगा क्योंकि वो बाज़ाहिर एक दलाल लग रहा है सबको। AP सिंह मुसलसल वो दलाल है, दलाल की रोटी खाता है, वो दलाली कर रहा है क्योंकि उसने निर्मला केस में भी अपने उस केस को लंबा किया। 12 से 18 साल गलबन सुना है जी उसकी मुद्दत थी, जिसमें वो बेचारी बच्ची को साथ ज़्यादती हुई थी। उसके 4 मुजरिम थे और उन चारों को सज़ा हुई। वहाँ की हुकूमत ने, वहाँ की पूरा अवाम ने उसका निर्मला केस का इसके वो AP सिंह की मुखालफत की और वो केस हार गया था AP सिंह। तो इंशाअल्लाह ताला इसमें भी ऐसा ही होगा, AP सिंह ज़रूर हारेगा इस केस को और केस का इसको मुँह से खानी पड़ेगी क्योंकि ये कहीं का नहीं है बंदा, इसी को अपनी TRP बढ़ाता है, अपने आप को दिखाता है लोगों के सामने जी, मीडिया में रहना चाहता है ताकि इसकी ज़्यादा वाह वाह हो यानी जय जयकार हो। ये तमाम तर इसीलिए ये मामला वो करता रहता है क्योंकि उसका झूठ से अपनी केस है। अगर अदालत में लगता है तो यकीन करें ये केस गुलाम हैदर जीतेगा। अब उसने सूर्य वर्मा ने ये कहा है कि गुलाम हैदर एक मज़लूम है और वो अपने बच्चों का डिफेंड कर रहा है, सिर्फ बार बार हमारी हुकूमतों से गुजारिश करता है दोनों तरफ की किसी तरह से मेरे बच्चों को मुझसे मिला दिया जाए, मेरे बच्चों को डिपोर्ट कर दिया जाए। सीमा हैदर को ना भी डिपोर्ट किया करें तो कोई मसला नहीं है, लेकिन इसको कम अज़ कम बच्चों को डिपोर्ट कराने में जो लोग वहाँ के हैं, वो वकील हों या अवाम हो, सब की मोहब्बतें बटोर रहा है। बहुत खुशी हो रही है गुलाम हैदर को। अब इंटरव्यू में बार बार कह रहा है जी मेरे बहन भाई जो वहाँ पर इंडिया में हैं वो मेरा साथ दे रहे हैं, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। नाज़रीन, इसी तरह सुरमा वर्मा साहब ने ये भी बताया कि अब इस गुलाम हैदर है जो वो थोड़ा सा कमज़ोर हो गया है केस में। क्यों? क्योंकि वो इंडिया नहीं जा सकता। नाज़रीन, ये मैं आपको बता दे लूँ कि हमारे वकील हैं यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह रोशन अली अज़ीम साहब,
وہ بہت جلدی انشاءاللہ تعالیٰ انڈیا کے لیے اپنے ویزا لگوانے والے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور ساتھ ہی غلام حیدر ہوگا، کیونکہ یہ بہت جلد یہ وہاں پہ ایکٹیویٹی کریں گے، اس جھنگور منگور کو سبق سکھائیں گے، اور وہاں سے بچے ڈپورٹ ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، سیما حیدر بھی ڈپورٹ ہوگی، اور جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں وہ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، ان کا بہت شکریہ، وہ اسی طرح بنے رہیں اور اس کے ساتھ پورا تعاون کریں غلام حیدر کے ساتھ، تاکہ وہ اپنے بچوں کو حاصل کر سکے، اور اس طرح کے آئندہ کوئی غیر قانونی طور پہ غیر گھس بیٹھیا آپ کے ملک میں نہ آئے، نہ پاکستان میں آئے، نہ وہ آپ کے ملک میں جائے، اور یہ تو غیر قانونی طور پہ گئی ہے، اس کو طلاق کوئی نہیں ہوئی، یہ واضح سب کو پتہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ طلاق کے کچھ پروسیس ہوتے ہیں، جب وہ بچوں کی جمن پرچیاں ہوتی ہیں، جب بچے کو اسکول میں ایڈمیشن اسی صورت میں ملتا ہے، اسی طرح آپ کا بھی ایک ڈاکومنٹ ہوتا ہے جس میں عدالت سے لینا ہوتا ہے، اور وہ اس کے بعد وہ اس کو طلاق ہوتی ہے، لیکن یہاں پر ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے، اس کے پاس کوئی ایسا پتر نہیں ہے جس سے وہ کہہ سکے کہ جی مجھے طلاق ہو گئی ہے، نظریہ سب جھوٹ ہے، اور مکار عورت جھگور ہے۔ ابھی ریسنٹلی غلام حیدر کا انٹرویو آیا جس میں اس نے اس شخص کو دکھایا ہے جہاں پر وہ 3 دن مسلسل ان کے بچوں کو اپنے ساتھ رکھا اور اس کو پھر سیر و تفریح کراتا رہا ہے، اور ابھی اس پٹھان کا بھی بیان آیا ہے جو کہتا جی میرے اس نے 1.5 لاکھ روپے دینا ہے۔ نظری اس طرح سے جھوٹ اور مکار جی یہ اپنا سارا کچھ سب کے سامنے کرتی گئی ہے پاکستان سے، اسی طرح وہاں پہ انڈیا والوں کو بہکا رہی ہے، کبھی وہاں پہ لوکل لوگوں کو ڈرا رہی ہے، جو اس سے ڈر جائیں تو اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں، ان کو ڈرا رہی ہے، ان کے خلاف کیس کر رہی ہے، یہ تمام تر چالیں ہیں جو ایس پی سی سکھا رہا ہے۔ نظرین آپ خود سنیں، جو ہمارے ملک میں ایک اچھی خاصی زندگی، بادشاہ والی زندگی، ملکہ والی زندگی گزار کے گئی ہے یہاں سے، وہاں پر وہ گئی ہے اور غیر قانونی طور پہ گئی ہے۔ آپ ناظرین خود بتائیں ایسی عورت کے ساتھ آپ کا ملک سیف ہے؟ جو وہاں کے لوکل ہیں ان کے خلاف پوری پروپیگنڈا کر رہی ہے، ان کو پورا ایکسپوز، یعنی ان کی مخالفت کرتی رہتی ہے ہر وقت، اپنے بار بار اتنے تہوار مناتی جو شاید ہندو رسموں میں بھی نہ ہو، اور جو وہ آپ کو وہاں پر مناتی ہے، اور اب تمام یہ باتیں آپ کے ملک میں ہوتی ہیں، آپ کو بہتر جانتے ہیں مجھ سے، کیونکہ یہ وہاں پہ اتنے تہوار ہیں، پتہ نہیں کیا کیا تہوار مناتی ہے، صرف دکھلاوا ہے، اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہے، صرف نیشنلٹی لینا چاہتی ہے، آپ لوگوں کا محبت پانا چاہتی ہے، اسی لیے وہ اس قسم کے بیہودہ ورڈ کرتی رہتی ہے۔ ناظرین میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس میں ہمارے ساتھ بنے رہیں اور اس کو ایکسپوز کرنے میں ہمارا ساتھ دیں، ان کا غلام حیدر کے بچے مل جائیں، پاکستان کے بچے پاکستان میں واپس آ جائیں، اس عورت کا، اس مکار عورت کا سارا چٹا بٹا کھول کے رکھ دیا گیا ہے سب کے سامنے۔ اب اس کو جو سپورٹ کر رہے ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ دیکھ لیں گے بہت جلدی کہ اس کو رپورٹ کر دیا جائے گا۔ بہت شکریہ، میں نئی اپنے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، جب تک میری ویڈیو کا بہت شکریہ، آپ لوگ دیکھتے رہیے اور مجھے کمنٹ کرتے رہیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔